लेकिन खबर यह है कि बलूचिस्तान में आज अलग सुबह मुतद्दद मुकामात पर दहशत गर्दों की मुतद्दद कार्रवाइयाँ सामने आई हैं, जिनमें फितनुल हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले BLA के दहशत गर्दों ने सूबे के अमन व सुकून को एक मरतबा फिर मुतासर करके लोगों की जानो माल से खेलने की कोशिश की है। एक मरतबा फिर सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमला आवरों को मुंह तोड़ जवाब देते हुए उनके नापाक अज़ाइम को उनके नापाक वजूद के साथ ही खाक में मिला दिया। यह नुक्ता भी अहमियत का हामिल है कि दहशत गर्दी की ये वारदातें गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस की जो कार्रवाइयाँ थी, ख़ासतौर पर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस, जिसमें गुज़िश्ता 48 घंटों के दौरान 100 से ज़ायद जहन्नम के कुत्तों को जहन्नम वासिल किया गया था और उनको खाक में मिलाया गया था, उसके रद्द अमल के तौर पर सामने आई हैं। इन वाक़यात की तफसीलात क्या हैं, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। आप ये भी जानना चाहेंगे कि कौन कौन से अहम मुकामात को निशाना बनाने की कोशिश की गई और इस पर रियासती फोर्सेस का रद्द अमल क्या था और अब रियासत कौन सा फैसला कुन कदम उठाने जा रही है। इस पर बात करते हैं और इन सवालात के जवाबात को तलाश करने की कोशिश करते हैं। अर्जी है जनाब कि आज अल सुबह नमाज फजर के करीब अचानक बलूचिस्तान के मुख्तलिफ शहर, जिनमें जो सूबाई दारुल हुकूमत है कोयटा, उसके साथ कल्लात, मस्तूंग, नोशकी, दालबद्दीन, गवादर, पंजगूर, खारान, तंप और बालचा समेत कई शहरों के अंदर दहशतगर्दी की जो कोशिश है वो सामने आई और अल सुबह अंधेरे में ही दहशतगर्दों के गौल, किसी जगह पर 10, किसी जगह पर 15, किसी जगह पर 20, ये दहशतगर्दों के गौल जो हैं ये इन शहरों में दाखिल हुए और इनकी तरफ से इन शहरों के अंदर अंधाधुंध फायरिंग की गई, मुतद्दद हमले किए गए और कई मुकामात पर ये झड़पें इस वक्त भी जारी हैं। इन वारदातों की जिम्मेदारी फितनुल हिंदुस्तान यानी BLA की तरफ से कबूल की गई है और BLA ने इसे ऑपरेशन हरूफ पार्ट 2 करार दिया है और इसके साथ साथ ये दावा भी सामने आया है मुख्तलिफ जो जर्नलिस्ट इस वक्त बलूचिस्तान में मौजूद हैं उनकी तरफ से कि बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ थीं ये एक ही वक्त में शुरू हुई, जिनमें इब्तदाई इतलात के मुताबिक बाज़ मुकामात पर ताहाल झड़पें भी जारी हैं। ये हमले सूबाई दारुल हुकूमत कोयटा के अंदर भी हुए हैं और ज़राए ने दावा किया है कि इन हमलों में मुख्तलिफ ग्रुप्स जो BLA के साथ एफिलिएटेड हैं, जिनमें मजीद ब्रिगेड है, फतह स्क्वाड है और खुसूसी टेक्टिकल ऑपरेशन यूनिट शामिल हैं, उनकी तरफ से इन कार्रवाइयों में हिस्सा लिया गया। बलूचिस्तान की हुकूमत ने ये जो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ हैं इसकी तस्दीक कर दी है और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर एमरजेंसी को नाफिज कर दिया गया है, ट्रेन सर्विस को मुअत्तल कर दिया गया है, इंटरनेट के ऊपर भी जो है वो पाबंदी आयद कर दी गई है और सिक्योरिटी फोर्सेस इस सारी सूरत हाल में इस वक्त दहशत गर्दों से नबुर्द आजमा है। बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत, अगर मैं कोयटा की बात करूं तो आज दिन के आगाज़ पर ही दारुल हुकूमत कोयटा में जो दहशत गर्दी की कार्रवाई है वो सामने आई। BBC के मुताबिक कोयटा शहर में सुबह 6 बजे के करीब धमाकों और फायरिंग की आवाज़ सुनाई दी, जो इसका जो वक्फे से जारी है और कुछ देर कबल एक ज़ोरदार धमाका भी सुनाई दिया गया है। इसके साथ साथ इस बात का जिक्र किया गया है कि हमलों के बाद शहर में इंटरनेट सर्विस बंद है और पाकिस्तानी फ़ौज के जो जंगी हेलीकॉप्टर्स हैं वो फ़ज़ा में दिखाई दे रहे हैं। इसके साथ साथ बताया गया है कि कोयटा में सरियाब रोड पर हेल्पर हॉस्पिटल के नज़दीक, तारिक हॉस्पिटल और जिना रोड के नज़दीक धमाकों की आवाज़ सुनाई दी गई है। कली दीबा से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून रुबीना अली ने बताया है कि धमाका इतना ज़ोरदार था कि उन्हें लगा कि घर ही उनके ऊपर आ गिरा है। जिना रोड पर यूनिवर्सल कॉम्प्लेक्स में एक दफ्तर में काम करने वाले शख्स अय्याज अहमद ने बताया कि धमाका इतना ज़ोरदार था कि उसने पूरी इमारत को हिला के रख दिया और उसके बाद इमारत के अंदर गर्दो गुबार से जो है ना वो भर गई। अयाज का ये कहना था कि जब वो सड़क पर आए तो लोग होटल और दुकानें बंद करके भागते हुए नजर आए। इसके साथ साथ बताया गया है कि कोयटा में ही ये जो दहशतगर्द हैं इन्होंने मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग की है और ये जो दहशतगर्द हैं इस वक्त वो कोयटा के एक स्कूल की इमारत में मौजूद हैं और उस इमारत से सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ उनकी जो कार्रवाइयाँ हैं वो जारी हैं। इसके साथ साथ ये जो सूरत हाल है ये इस वजह से भी संगीन हो जाती है कि ये हमले ना सिर्फ कोयटा में किए गए बल्कि नोशकी में
ایف سی ہیڈ کوارٹر کو پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ دالبندین میں بھی ایف سی ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی۔ کلات میں ڈی سی آفس اور پولیس لائنز پر حملہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ پسنی میں پاکستان کوسٹ گارڈز کے ایک ٹھکانہ جس کو نیول بیس بھی کہا جاتا ہے، وہاں پر اٹیک کرنے کی کوشش کی گئی، اور گوادر میں مزدوروں کی ایک کالونی ہے جہاں پر گوادر کے مختلف پروجیکٹس میں کام کرنے والے محنت کش قیام پذیر ہیں، اس کالونی کے اوپر بھی دہشت گردوں کی طرف سے حملہ کیا گیا۔ مستونگ، تم اور بالچا سمیت مختلف مقامات پر یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں یہ کی گئی ہیں۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے پولیس، فرنٹیئر کورس اور پاکستانی فوج کے مسلح جو لوگ تھے انہوں نے ان کارروائیوں پر فوری طور پر مؤثر انداز میں اس کا جواب دیا ہے۔ کوئٹہ میں پولیس وین پر حملہ کرنے والے 4 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے، جبکہ 2 پولیس اہلکار بھی شہید ہوئے ہیں، اور کچھ جو ہیں یہ جو پولیس اہلکار ہیں ان کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بتایا گیا ہے کہ یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں اس میں ایک خاتون سمیت صرف کوئٹہ کے اندر تقریباً 6 کے قریب دہشت گردوں کو جہنم رسید کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو اپڈیٹس ہیں اس میں اس بات کی اطلاعات مل رہی ہیں کہ مختلف مقامات پر جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں وہاں پر سیکیورٹی فورسز کی طرف سے جو کارروائیاں ہیں وہ جاری ہیں۔ پنجگور میں آپریشن کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق فتنہ الہندوستان کے خلاف کامیاب آپریشن بھرپور شدت کے ساتھ جاری ہے، اور پنجگور میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 12 دہشت گردوں کو جہنم رسید کیا جا چکا ہے، اور اس کے بعد ایک اور پنجگور میں ہی سیکیورٹی فورسز کے ساتھ انکاؤنٹر میں مزید 9 دہشت گردوں کو جہنم رسید کیا گیا ہے، جس سے صرف پنجگور میں دہشت گردوں کی ہلاکتوں کی تعداد 21 ہو گئی ہے، اور 17 آئی ای ڈیز بھی دہشت گردوں کے قبضے سے برآمد کی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں وہاں پر اس بات کا ذکر بھی کیا گیا ہے کہ مختلف جگہوں کے اوپر جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان کی طرف سے فوری طور پر جو جوابی کارروائیاں ہیں وہ کی گئی ہیں، اور ان جوابی کارروائیوں میں بھی اب تک جو مسلسل دہشت گردوں کے ساتھ وہ مقابلہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ کیچ کے اندر ایک دہشت گردی کی کارروائی کرنے کی کوشش کی گئی جہاں پر سیکیورٹی فورسز کی طرف سے فتنہ الہندوستان کے جو دہشت گرد تھے ان کے ساتھ ایک طویل مقابلہ جاری ہے، جس میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق 2 دہشت گرد مارے جا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی سامنے آ رہی ہے کہ یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں ہیں یہاں پر ایک جو ہے بارودی مواد سے بھری ہوئی گاڑی کو بھی جو ہے وہ انٹرسیپٹ کیا گیا۔ یہ واقعہ نوشکی میں پیش آیا اور ایف سی کے ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ جو وین تھی اس کو فوری طور پر دور سے دیکھتے ہوئے ہی اس کو جو ہے وہ نیوٹرلائز کر دیا گیا، گاڑی کو تباہ کر دیا گیا، اور ایف سی ہیڈ کوارٹر میں موجود جو سیکیورٹی فورسز تھے کے اہلکار تھے انہوں نے صورتحال کو بھانپتے ہوئے فوری جوابی کارروائی کی ہے، جس کے نتیجے میں اب تک کی اطلاعات کے مطابق تقریباً 4 دہشت گرد مارے جا چکے ہیں، جبکہ شدید فائرنگ کی وجہ سے جو چند دہشت گرد تھے وہ یہاں سے بھاگتے ہوئے بھی محسوس ہوئے ہیں۔ اسی طریقے سے دالبندین میں ایف سی ہیڈ کوارٹر کے اوپر بھی فائرنگ کرنے کی کوشش کی گئی، حملہ کرنے کی کوشش کی گئی، جہاں پر سیکیورٹی فورسز کی طرف سے فوری جواب دیا گیا۔ یہ جو فائرنگ کا تبادلہ ہے سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان یہ اس وقت بھی جاری ہے۔